Hello, welcome to the programme, and we begin in occupied East Jerusalem, where an Al Jazeera reporter is now in custody after being arrested by Israeli security forces. खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस्राएली कुत्ते एक बार फिर से मजलूम फलस्तीनियों पर चढ़ दौड़े। हमास और इस्राएल की जंगबंदी के बाद दोबारा से कशीदगी में इजाफा देखने में आ रहा है। गुज़श्ता रोज इस्राएली फोर्सेस ने 50 फलस्तीनियों पर सीधी गोलियां बरसाई, जिससे वो शदीद जख्मी हो गए। फायरिंग के ये वाकयात कहां पेश आए और फलस्तीनियों ने इस्राएली फोर्सेस के खिलाफ कौन से हथियार इस्तेमाल किए, इन सवालों के जवाब आज की वीडियो का हिस्सा होंगे और आपको बताया जाएगा कि कैसे इस्राएल फलस्तीनी मुसलमानों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रहा है। शेख जारे नामी इलाके से सहाफियों को क्यों गिरफ्तार किया गया और आलमी बिरादरी ने इस्राएल से क्या मुतालबा किया है, इसकी तफसील में जाने से कबल आपसे दरखास्त है कि हकायक को मुकम्मल तौर पर जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। दोस्तों, फलस्तीन में शब रोज इस्राएली जारियत अपनी मुकम्मल हैवानियत के साथ जारी है, जिसको रवा रखने के लिए इस्राएली हुक्काम हमेशा फाल रहते हैं। लेकिन इस हैवानियत को इंसान नुमा दरिंदे सेल्फ डिफेंस के नाम पर जायज ठहराने के लिए लाखों डॉलर्स का खर्चा उठाते हैं और कहते हैं कि इस्राएल को अपनी मुदाफियत करने के लिए हर किस्म का बहिमाना जुल्म रवा रखने की इजाजत है। इस बयानिए का सबसे बड़ा अलमबरदार अमेरिका है, जहां हुक्मरान बदलते तो जरूर हैं, लेकिन पॉलिसीज और स्ट्रेटजीज एक जैसी रहती हैं। इसका ताजा सबूत हाल ही में होने वाली एक जंग है, जिसमें हमास ने इस्राएल को तिगनी का नाच नचवाया था और पूरी दुनिया ने इस्राएल के खोखले दावों का भरम टूटते हुए देखा था। लेकिन इस सब के बावजूद इस्राएल खामोश बैठने के लिए तैयार नहीं और इसने एक बार फिर से फलस्तीनियों पर शदीद हमले शुरू कर दिए हैं। इस्राएली फोर्सेस निहत्ते और मजलूम फलस्तीनियों के खिलाफ सख्त तरीन इकदाम कर रही है और इन्हें रोकने वाला कोई नहीं। इस्राएली कुत्तों की बर्बरियत से मजीद 50 फलस्तीनी जख्मी हो गए, जबकि एक अहम खबर यह भी है कि हमास नामी मज़ाहमती तंजीम ने इस्राएल को जलीलो रुस्वा करने के लिए एक ऐसी चाल चली है कि इस्राएल अपने हवास खो बैठा है। दरअसल हमास की जानिब से न्यूज चैनल्स को दावत दी जा रही है कि वो अपने कैमरों के हमरा हमारे यहाँ तशरीफ लाएं, ताकि मीडिया के नुमाइंदगान को ज़ेरे ज़मीन मौजूद वो सुरंगें दिखाई जा सके जिनकी मदद से हमने इस्राएल को बदतरीन शिकस्त से दोचार किया। नाज़रीन ग्रामी, ये बात तो आपके इल्म में होगी कि हमास और इस्राएल की जंग के हवाले से कई माहिरीन का कहना है कि इस जंग के दौरान हमास ने उन सुरंगों की मदद से ही जीत हासिल की है और अमेरिका इन्हें तबाह नहीं कर सका। ताहम इस्राएल ये झूठ बोलता रहा कि इसने जंग के दौरान बमबारी करके उन सुरंगों को तबाह कर दिया है। इस आलमी खिफ़त पर इस्राएल गुस्से में मुब्तला हो गया और उसने एक बार फिर से फलस्तीनियों को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक मगरबी किनारे और मकबूजा बैतुल मकदस में फलस्तीनियों पर इस्राएली फोर्सेस ने धावा बोल दिया। पुलिस की शेलिंग और फायरिंग से 50 के करीब फलस्तीनी जख्मी हो गए। मकबूजा बैतुल मकदस में पुरअमन दौड़ की कवरेज करने वाले अल जजीरा के सहाफी को इस्राएली फोर्सेस ने तशद्दुद का निशाना बनाया। बाद में उन्हें शेख जारे के इलाके में कवरेज न करने की शर्त पर रिहा कर दिया गया। मगरबी किनारे में गैर कानूनी इस्राएली आबादकारी के खिलाफ और बेदखल फलस्तीनियों के हक में एहतजाज किया गया। पुरअमन एहतजाज करने वाले फलस्तीनियों पर इस्राएली फोर्सेस ने फायरिंग और शेलिंग की, जिससे 27 फलस्तीनी जख्मी हो गए। मकबूजा बैतुल मकदस के इलाके शेख जारे में बेदखल फलस्तीनियों से इज़ारे यकजहती के लिए पुरअमन दौड़ मुनक्किद की गई। इस्राएली फोर्सेस ने दौड़ पर भी धावा बोलकर 23 फलस्तीनियों को जख्मी कर दिया। दौड़ की कवरेज करने वाली अल जजीरा नामी मारूफ खबर रसां इदारे की खातून सहाफी को इस्राएली फोर्सेस ने ज़दो-कोब किया और कैमरा तोड़ दिया। उसके बाद उन्हें हिरासत में ले लिया गया, जिस पर एक हंगामा बरपा है और आलमी बिरादरी से मुतालबा किया जा रहा है कि वो इस्राएल को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी करने से रोके, वरना इस्राएल के लिए बड़ी मुसीबतें पैदा हो सकती हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दूसरी जानिब इसी मसले को हल करने की बजाय अमेरिका बहादुर इस्राएल का साथ दे रहा है और मजलूम फलस्तीनियों को खबरदार किया जा रहा है कि वो इस्राएली फौजियों के खिलाफ कुछ बोलने की कोशिश ना करें। दरअसल अमेरिका इस्राएली हिमायत के हवाले से एक बड़ी तारीख का हामिल मुल्क है। साबिक सदर ट्रंप और उसका दामाद जैरेड कुशनर गोया के इस्राएल के मुहाफिज बनकर ही सामने आए थे। लेकिन हैरानगी की बात यह है
کہ حالیہ امریکی صدر مسٹر جو بائیڈن بھی اسرائیلی حمایت میں کسی سے کم نہیں۔ جو بائیڈن نے چند دن قبل یہ کہا تھا کہ اسرائیل کی سلامتی کے معاملے میں میرے عزم میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیکن میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا تبدیلی آئی ہے۔ تبدیلی یہ ہے کہ ہمیں 2 ریاستی حل کی ضرورت ہے۔ یہ مسئلے کا واحد حل ہے۔ اسرائیل بھی یہ بات جانتا ہے کہ گریٹر اسرائیل کے قیام کے لیے امریکی مدد شرط اول ہے، اس لیے وہ بہر صورت امریکہ کے ساتھ روابط مضبوط کرنے کے لیے کوشاں رہتا ہے، اور اس حوالے سے متعدد تھنک ٹینکس انہی امور پر کام کرتے ہیں۔ امریکہ میں اسرائیل کی مدد کرنے کے لیے کچھ طبقات مذہبی اور سیاسی اعتبار سے زبردست اہمیت کے حامل ہیں، جن کی حمایت اسرائیل کو سیاسی سطح پر کافی فائدہ دیتی ہے۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق اسرائیلی سفیر رون ڈرمر نے اسرائیلی حکومت کو امریکی عیسائیوں کی امداد زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا تھا کہ لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ امریکہ میں فلسطین کے حوالے سے اسرائیل کی مدد کرنے والے عیسائی ہیں، اور یہودیوں کی آبادی امریکہ میں صرف 2% ہے، جبکہ اسرائیل کے حمایتی عیسائیوں کی آبادی 25% سے زائد ہے۔ اس لیے امریکی یہودیوں کے مقابلے میں ایونج ایکل نامی عیسائی طبقہ زیادہ قابل ترجیح ہے۔ ناظرین گرامی، اس عیسائی طبقے کی اسرائیل نواز پالیسیوں کی وجہ سے انہیں صیونی عیسائی یعنی زائونسٹ کرسچینز بھی کہا جاتا ہے۔ امریکہ کے ایونج ایکل عیسائیوں نے سابق صدر ٹرمپ کی حمایت ان کی اسرائیل نواز پالیسیوں کی وجہ سے سب سے زیادہ کی تھی۔ حال ہی میں امریکہ میں قائم اسرائیل کی زبردست حمایتی عیسائی تنظیم کرسچین یونائٹڈ فار اسرائیل کے سربراہ جان ہینگی نے اپنے مذہبی لیکچر میں کہا کہ یروشلم یہودیوں کے لیے خدا کی طرف سے دی گئی ارض موعود ہے، اور یہ یہودی خدا کی آنکھوں کے تارے ہیں، اور جب یسوع مسیح واپس آئیں گے وہ زمین پر حکومت یروشلم سے کریں گے، اور میں اس دن کی تمنا کرتا ہوں۔ ہیگ نے حماس، روس اور ایران پر بھی تنقید کی کہ وہ چین کے ساتھ مل کر امریکہ کو مشرق وسطیٰ سے بے دخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس نے واضح الفاظ میں کہا کہ یہ محاذ امریکہ کے لیے زبردست چیلنج ہے، اس لیے امریکہ کو اسرائیل کی بھرپور مدد کرنی چاہیے، اور اگر امریکہ اسرائیل کی مدد نہیں کرتا تو خدا بھی امریکہ کی مدد نہیں کرے گا۔ ان لوگوں کا عقیدہ ہے کہ فلسطین یہودیوں کی ارض موعود ہے، اور یہ اس پہ حکومت یسوع مسیح کی دوبارہ آمد تک کریں گے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو پوری دنیا پر عیسائیوں کی حکومت ہوگی، اور تمام یہودی عیسائی بنیں گے، اور جو عیسائیت قبول نہیں کرے گا اسے یسوع مسیح جہنم رسید کر دیں گے۔ اسی خوش فہمی کی وجہ سے یہ اسرائیل کے زبردست حامی بنے ہوئے ہیں۔ غزہ پر حالیہ اسرائیلی جارحیت کی بھی انہوں نے بڑھ چڑھ کر حمایت کی۔ ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کی 1/4 آبادی اپنے آپ کو ایونج ایکل عیسائی تصور کرتے ہیں، اور ان میں سے 80% سے زائد یہ یقین رکھتے ہیں کہ اسرائیل کی جدید ریاست کا وجود اور یہودیوں کا وہاں پر دوبارہ جمع ہونا بائبل کی پیشن گوئی کی تکمیل ہے، جو یہ ثابت کر رہی ہے کہ یسوع مسیح کی آمد عنقریب ہے۔ ناظرین گرامی، اس صورتحال پر مسلم حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ اسرائیل کو باز رکھتے ہوئے فلسطینیوں کو ان کا حق کیسے دلوا سکتے ہیں۔ جیسے یہودی اور عیسائی اپنے مفادات کے لیے ایک ہیں، ایسے ہی مسلم حکمرانوں کو بھی اتحاد پیدا کرنا ہوگا، ورنہ فلسطین اور کشمیر کی آزادی ناممکن ہو جائے گی۔ اس بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔